स्लेजिंग का आम और सीधा साधा मतलब है फील्ड में अपने हरीफ खिलाड़ियों को तंग करना, फिक्रेबाजी, अपनी हरकत से मुश्तिल करना, उन्हें गुस्सा दिलाना ताकि खेल पर से उनकी तवज्जो हट जाए। स्लेजिंग का लफ्ज़ सुनते ही जहन में कई खिलाड़ी जो हैं उनके नाम हमें जहनों में आते हैं जो क्रिकेट के मैदानों में पंगे लेने के लिए मशहूर रहे हैं। उनकी शोहरत स्लेजिंग के लिए थी और वो बाज नहीं आते थे, खामोश वो बैठ नहीं सकते थे। ऐसा लगता था कि जैसे खाना हज़म नहीं होगा स्लेजिंग के बगैर। ऐसे कई खिलाड़ी हैं कि जिनके नाम अब क्रिकेट हिस्ट्री में जो है अमर हो चुके हैं और उनकी जो वजह शोहरत कह लें, वो उनकी जो खेल की जो परफॉर्मेंस है, उनका जो खेल है, उसके साथ-साथ वो स्लेजिंग के लिए भी वो शोहरत रखते रहे हैं। आँखों में आँखें डालकर जो है हरीफ खिलाड़ियों को देखना, गुस्से में उनको मुश्तिल करना, लेकिन अगर अखलाकी हदूद में रहकर फ़िक्रेबाज़ी हो तो कोई उसमें मुज़ायका नहीं है, लेकिन ऐसी मिसालें, ऐसे वाक़यात जो हैं वो बहुत मौजूद हैं क्रिकेट हिस्ट्री में कि जब इस तरह की जो चीज़ें हैं वो अखलाकी हदूद से पार कर गईं और खिलाड़ी जो हैं वो मुश्किल में आ गए और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ भी हुईं, लेकिन वो फिर भी बाज़ नहीं आते थे स्लेजिंग में। यूँ तो दुनिया के कई मुल्कों में हमने देखा है कि जो क्रिकेटर्स हैं वो स्लेजिंग करते रहे हैं, लेकिन इस मामले में ऑस्ट्रेलवी जो खिलाड़ी हैं वो बहुत आगे निकल गए। उन्होंने बासा औक़ात जो है अखलाकी हदूद भी पार कर लीं और इसमें वो पेश-पेश रहे हैं, चाहे वो रिकी पॉन्टिंग हों, चाहे वो माइकल क्लार्क हों, जस्टिन लैंगर हों, मार्क वॉ हों, स्टीव वॉ हों या दूसरे कोई ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी। ये सब उनसे अगर हम बात करें, उनसे उनकी राय लें या उनके जो ख़यालात हैं वो उनकी किताबों में भी मौजूद हैं, तो वो सब स्लेजिंग के हक़ में रहे हैं। और इस मामले में ऑस्ट्रेलिया के जो साबिक़ कप्तान थे इयन चैपल, उन्हें तो हम बजा तौर पर स्लेजिंग का गुरु कह सकते हैं, जिन्होंने 70 की दहाई में जब एशेज़ सीरीज़ होती थी और सामने इंग्लैंड के बैट्समैन होते थे, तो उन्होंने खुली छूट दी हुई थी अपने खिलाड़ियों को कि जो आ रहा है मुँह में वो आप जो है वो बोलें, उनको तंग करें, उनको मुश्तिल करें, ताकि उनकी विकेटें मिलें और उनको परेशान करके उनसे हम कामयाबी समेट सकें। चाहे वो डेनिस लिली हों, रॉडनी मार्श हों या दूसरे ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी हों, सबको इयन चैपल ने ऐसा लगता था कि जो है वो एक खुली छुट्टी दी हुई है कि आपकी मर्ज़ी है, आपने जो कुछ कहना है आप कह लें। और इसमें फिर जो है बसा औक़ात जो है फ़ील्ड में हमने देखा एशेज़ उस ज़माने में गरमा-गर्मी भी हुई, लेकिन उसका नुकसान जो है वो ज़ाहिर-सी बात है कि बैट्समैनों को ही होता था, क्योंकि डेनिस लिली, जेफ थॉम्सन, मैक्स वॉकर उस ज़माने में ये जो है इससे फ़ायदा उठाते थे स्लेजिंग से और उनकी बॉलिंग भी बड़ी ज़बरदस्त होती थी। लेकिन वो हरीफ बैट्समैनों को जो है 2 तरह से वो प्रेशर में डाल देते थे। एक तो वो अपनी बॉलिंग से और दूसरा वो स्लेजिंग से। तो विकेटें उनको मिलती थी और ऑस्ट्रेलिया उस ज़माने में आप सब देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया एक ज़बरदस्त टीम थी। लेकिन जो क्रिकेट के जो तज्ज़ियाकार हैं और जो पुराने जो खिलाड़ी हैं, उनका ये कहना था कि इयन चैपल ने जो है वो अपनी टीम को ऐसा एक जत्था बना दिया है कि ऐसा लगता है कि जैसे वो कोई मुल्क सर करने जा रहे हैं, किसी जंग में जा रहे हैं, वो क्रिकेट खेलने नहीं जा रहे। वो क्रिकेट के अलावा जो है वो उन्होंने अपनी सोच ही तब्दील कर दी थी इयन चैपल ने। तो उन्हें तनकीद का भी सामना करना पड़ा अपनी इस हिकमत अमली, अपनी इस फ़िलॉसफ़ी पर। यहाँ ऑस्ट्रेलिया के साबिक कप्तान रिकी पॉन्टिंग का भी ज़िक्र करना ज़रूरी है, क्योंकि वो स्लेजिंग को दुरुस्त समझते थे। वो कहते थे कि इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई मुज़ायका नहीं है, लेकिन वो भी जो है वो लिमिट को क्रॉस कर जाते थे। इस तरह का एक वाक़या हुआ था पाकिस्तान के बैट्समैन एजाज़ अहमद के साथ, जब उन्होंने बहुत ही ज़्यादा कोई बदतमीज़ी की थी और इस तरह की लैंग्वेज यूज़ की थी एजाज़ अहमद के साथ। तो उस टेस्ट मैच में न्यूज़ीलैंड के जॉन रीड मैच रेफ़री थे, आईसीसी मैच रेफ़री थे। लेकिन आईसीसी मैच रेफ़री भी जो है रिकी पॉन्टिंग को कुछ नहीं कर पाए, उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं ले पाए थे, जिस पर पाकिस्तान की जो टीम मैनेजमेंट थी, टीम मैनेजर थे, उन्होंने बहुत सख्त नाराज़गी ज़ाहिर की थी और उन्होंने बाकायदा ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड और आईसीसी से भी शिकायत की थी रिकी पॉन्टिंग के उस रवैये पे।
यहाँ बात ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ियों की हो रही है, तो ऑस्ट्रेलिया के जो फास्ट बॉलर हैं ग्लेन मैकग्रा, उनकी जो कहना चाहिए कि सलाहियतों पे और उनकी जो परफॉर्मेंस है वो दो राय नहीं हो सकती। अपने दौर के वो ज़बरदस्त बॉलर थे, वर्ल्ड क्लास बॉलर जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया की फतूहात में कलीदी किरदार अदा किया, लेकिन कई मौक़ों पर जो है वो हरीफ बैट्समैनों से वो उलझ गए। एक मैच हो रहा था जिसमें मैकग्रा जो है वो जिम्बाब्वे के जो कहना चाहिए कि फास्ट बॉलर, उनको वो बॉलिंग कर रहे थे एडो ब्रेंडिस को, और पता नहीं क्या सूझी उनको ग्लेन मैकग्रा को कि उन्होंने ब्रेंडिस को मुखातिब करते हुए कहा कि तुम इतने मोटे क्यों हो। अब जाहिर सी बात है कि उन्होंने ये बात कह तो दी, लेकिन ब्रेंडिस जो है वो चुप रहने के लिए तैयार नहीं थे, और उन्होंने फ़ौरन जवाब दिया कि मैं इसलिए मोटा हूँ कि तुम्हारी जो बेगम है वो मुझे बिस्किट खिलाती हैं। अब ये सुनना था कि मैकग्रा की जो हालत थी वो देखने के काबिल थी, और जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी स्लिप में थे और जो कीपर थे वहाँ पे और करीब जो फील्डर थे, अब वो उनकी समझ में भी नहीं आ रहा था कि ब्रेंडस ने एक ऐसा जुमला जो है वो कस दिया है, जवाब में उन्होंने मैकग्रा को ऐसा जवाब दिया है कि जिसकी मैकग्रा भी तवक्को नहीं कर रहे थे। और फिर ये ऑस्ट्रेलियावी जो खिलाड़ी थे वो अपने मुंह पर हाथ रखकर जो है वो हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, और मतलब उन्होंने सोचा भी नहीं था कि ब्रेंडस की तरफ से जो है वो इस तरह का जवाब आएगा। फिर एक और मरतबा जो मैकग्रा हैं वो एक और इस तरह की चीज़ में इन्वॉल्व हुए, और इस मरतबा उनके सामने वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन जो है सरवान थे, नरेश सरवान। तो उन्होंने पता नहीं मैकग्रा को क्या सूझी, उन्होंने एक ऐसी बात कही कि जो बहुत ही गैर अखलाकी बात थी, जिसे मैं यहाँ पे दोहरा नहीं सकता। उन्होंने सरवान को जो है वो कहा कि ब्रायन लारा के मुतालिक इस तरह की बात की। तो सरवान जो है वो भी चुप नहीं रहे, और उन्होंने भी ऐसी बात जवाब में कह दी कि तिल मिला के रह गए ग्लेन मैकग्रा, और उनके पास मजीद इस बारे में कोई जवाब नहीं था, और वो आग बबूला हो गए, गुस्से में आ गए थे, और फिर खिलाड़ियों ने वो बीच बचाव कराया, और ये मामला जो है वो फिर रफा दफा हो गया था। अच्छा, यहाँ मैं उन दो खिलाड़ियों का ज़िक्र करूँगा कि जिनके बारे में एक आम राय ये है कि वो बहुत ही शरीफ इंसान और बहुत ही कहना चाहिए कि काबिल एहतराम खिलाड़ी रहे हैं। एक तो मोइन अली हैं और दूसरे हाशिम आमला। तो मोइन अली के साथ जो है वो 2005 की एशेज़ सीरीज़ में जब पहली मरतबा वो एशेज़ खेल रहे थे कार्डिफ में, तो उनके साथ एक अजीब-व-गरीब सूरत-ए-हाल हुई, और एक ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी जिसका नाम उन्होंने नहीं लिया, मोइन अली ने अपनी किताब में भी इसका ज़िक्र किया, लेकिन उन्होंने नाम नहीं लिया। तो बकौल मोइन अली के कि उस खिलाड़ी ने, जो ऑस्ट्रेलवी क्रिकेटर थे, उन्होंने मोइन अली को कहा उसामा बिन लादेन। तो वो चौंक पड़े कि ये क्या, किस तरह की वो बात कर रहे हैं, और फिर बाकायदा इंग्लैंड के जो मैनेजर थे उन्होंने ऑस्ट्रेलवी टीम की मैनेजमेंट से इसकी शिकायत की, इसकी छानबीन हुई, और फिर उस खिलाड़ी से पूछगछ हुई। तो उस ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी ने जो है वो बिल्कुल इनकार कर दिया कि मैंने इस तरह की कोई बात नहीं कही थी। तो खैर ये हुआ। फिर ऑस्ट्रेलवी जो क्रिकेटर थे डीन जोन्स, जो बाद में कमेंट्री की उन्होंने की, और फिर पाकिस्तान में वो आए, पीएसएल से वाबस्ता हुए, उनका अपना एक कोचिंग का एक अंदाज़ था, बहुत ही ज़बरदस्त वो मतलब खिलाड़ी रहे। लेकिन कमेंट्री के दौरान उनसे गलती सरजद हुई, और उन्होंने जनूबी अफ्रीका के जो बैट्समैन हैं हाशिम आमला, उनको टेररिस्ट कह दिया। और ये एक इतनी बड़ी बात थी कि जिसको पूरी दुनिया ने, मतलब जो कमेंट्री लोग सुन रहे थे, चाहे वो जनूबी अफ्रीकी शायकीन हो या कोई और भी, तो उन्होंने इस चीज़ को बहुत शिद्दत से महसूस किया। साउथ अफ्रीकन क्रिकेट बोर्ड हरकत में आ गया, और इसका फिर नतीजा ये निकला कि 10 स्पोर्ट्स जो है उसने डीन जोन्स को कमेंट्री से हटा के उनको फारिग कर दिया और उनको वापस भेज दिया। ऑस्ट्रेलिया के मशहूर क्रिकेटर स्टीव वॉ के साथ भी एक दिलचस्प वाक़या हुआ, और उस वक्त ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के दरमियान टेस्ट मैच जारी था। स्टीव वॉ जब बैटिंग करने आए, तो 18 साला इंडियन विकेट कीपर पार्थिव पटेल, उनको पता नहीं क्या उनके जहन में ये बात आई, और उन्होंने कुछ फ़िक्रे कस दिए, कुछ ऐसी बात कर दी कि जिस पर स्टीव वॉ को बहुत गुस्सा आया। लेकिन उन्होंने बड़े तहम्मुल से पार्थिव पटेल को मुखातिब करते हुए कहा कि बेटा, जब मैंने अपना पहला टेस्ट मैच खेला था तो उस वक्त तुम नेपी में थे। तो इस तरह की भी दिलचस्प सूरत हाल होती है क्रिकेट के मैदानों में। बसा औक़ात जो है वो गुस्से के बजाय जो है वो तंज़िया और इस तरह सेंस ऑफ ह्यूमर के साथ जो है वो जुमले जो है वो फ़िक्रे कसे जाते हैं कि सामने वाले के पास फिर कोई इसका जवाब नहीं होता।
آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ سلیجنگ کا ذکر ہو رہا ہے اور ڈینس لیلی کا نام ابھی تک نہیں آیا، تو بالکل ڈینس لیلی کا نام بھی موجود ہے، اور ان کے بھی کچھ واقعات ہیں، ان کے ساتھ بھی اس طرح کی صورتحال ہوئی ہے۔ اور ڈینس لیلی بھی بہت مشہور تھے اپنے دور میں پنگے لینے کے لیے، وہ نہیں چھوڑتے تھے۔ اور ایک واقعہ تو سب کو پتہ ہی ہے، پاکستان کے جاوید میاداد کے ساتھ پیش آیا تھا، اور جس میں جو ہے وہ دونوں ٹکرائے تھے، اور اس کے بعد للی نے جو ہے وہ میاداد کو لات ماری تھی۔ تو کسی نے سچ کہا ہے کہ لاتوں کے بھوت جو ہوتے ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے، تو میاداد نے بھی جو ہے وہ فوراً بلہ اٹھایا اور ان کی طرف لپکے اور اس کا جواب دینے کی کوشش کی، اور امپائر نے آ کر جو ہے وہ بیچ بچاؤ کرایا تھا۔ لیکن اس پورے واقعے میں ہم نے یہ دیکھا کہ آسٹریلوی جو کرکٹ بورڈ ہے اس وقت اس نے کوئی خاص ایکشن نہیں لیا، چند سو آسٹریلوی ڈالرز کا جرمانہ ڈینس لیلی پر کر دیا، اور یہ کہہ دیا کہ اس میں قصور جاوید میاداد کا بھی تھا۔ ایک اور فاسٹ بالر، آسٹریلوی فاسٹ بالر مرو ہیوز ہوا کرتے تھے، جنہیں اپنی بالنگ سے زیادہ مونچھوں کی وجہ سے جو ہے وہ پہچانا جاتا تھا۔ میکسیکن سٹائل کی جو انہوں نے مونچھیں رکھی تھیں، اس سے وہ ایک کہنا چاہیے کہ حریف جو بیٹسمین ہوتے تھے ان کے لیے ایک خوفناک قسم کی جو ہے وہ علامت بن جاتے تھے، ایک ڈراؤنی چیز ہوتے تھے کہ اپنی بالنگ سے بھی وہ بیٹسمین کو ڈرا رہے ہیں، اور اپنی جو کہنا چاہیے کہ جو انہوں نے مونچھوں کا جو اسٹائل رکھا تھا اس سے بھی وہ روب میں لے لیتے تھے۔ ان کا روب دبدبہ جو تھا وہ بہت تھا، 200 سے زیادہ ٹیسٹ وکٹیں لیں، اور وہ ماسٹر کہلاتے ہیں سلیجنگ کے۔ ان کے بھی بہت زیادہ واقعات ہیں، وہ کسی بھی بیٹسمین کو نہیں چھوڑتے تھے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جملے بازی۔ اور ان کا ایک جو مشہور واقعہ ہے اس میں پاکستان کے جاوید میاداد ان کے ساتھ انوالو ہو چکے تھے۔ جاوید میاداد آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ شرارتی موڈ تھا ان کا، کسی کو بھی نہیں بخشتے تھے۔ تو ایک مرتبہ ایک ٹیسٹ میچ میں انہوں نے مرو ہیوز کو دیکھ کر کہا کہ تم اتنے موٹے ہو اور مجھے تو تم کسی بس کے کنڈکٹر معلوم ہوتے ہو۔ اور یہ بات جو ہے وہ بہت بری لگی مرو ہیوز کو، اور انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا، لیکن اپنی بالنگ سے انہوں نے میاداد کو فوراً ہی آؤٹ کر دیا۔ تو میاداد جب جا رہے تھے تو مرو ہیوز نے طنزیہ انداز میں میاداد سے کہا، ٹکٹ پلیز۔ یہاں بات ہو رہی تھی میاداد کا، جب ذکر آیا تو میاداد کے ساتھ تو بہت سارے واقعات ہیں۔ میاداد جو ہیں جب بیٹسمین کے قریب فیلڈ میں ہوتے تھے، فیلڈنگ کر رہے ہوتے تھے، تو اس وقت بھی وہ خاموش نہیں رہتے تھے، اور کوشش کرتے تھے کہ بس کسی طرح جو ہے بیٹسمین کو جو ہے اس کا کنسنٹریشن، اس کی توجہ کو جو ہے ڈسٹرب کیا جائے۔ اور جب وہ خود بیٹنگ کر رہے ہوتے تھے تو بالر جو ہے ان کی لپیٹ میں ہوتا تھا۔ اور اس میں ایک بڑا جو مشہور واقعہ سنیل گواسکر اکثر سناتے ہیں نجی محفلوں میں بھی، اور ٹی وی کے کئی پروگراموں میں اس کا ذکر کر چکے ہیں، کہ انڈیا کے جو لیفٹ آرم اسپنر تھے دلیپ دوشی، وہ میاداد کے رڈار میں آ گئے تھے، اور میاداد جو ہے وہ اپنے مخصوص لہجے میں ان کو چھیڑ رہے تھے، اور دلیپ دوشی ایک وقت تک تو وہ خاموش رہے، اور اس کے بعد انہوں نے شکایت کی سنیل گواسکر سے۔ تو سنیل گواسکر کو بھی اندازہ تھا کہ میاداد کو خاموش کرانا جو ہے وہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ تو میاداد کے بھی چٹکلے، میاداد کے دلچسپ واقعات جو ہے وہ کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ لوگ جو ہے وہ جب بھی یہ واقعات سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو یقیناً لطف اندوز ہوتے ہیں، کیونکہ میاداد ایک ایسا کیریکٹر تھے، لائیولی کیریکٹر تھے، کہ جو ورلڈ کلاس بیٹسمین نو ڈاؤٹ، وہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، لیکن جو ان کی جو کہنا چاہیے کہ سینس آف ہیومر تھا وہ بھی کمال کا تھا۔ اچھا، کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ سر ویو رچرڈز بیٹنگ کر رہے ہوں اور کوئی بالر جو ہے وہ ان سے پنگا لے لے، ان سے جو ہے وہ اس طرح مخاطب ہو کر ان پر کوئی طنز کرے؟ ایسا ممکن نہیں ہے۔ ویو رچرڈز کا اپنا کہنا چاہیے کہ ایک مقام رہا ہے کرکٹ کی دنیا میں، ایک ان کی جو شخصیت، ان کا جو ایک روب دبدبہ جو تھا، وہ جب کھیلتے تھے تو وہ سب کو پتہ ہے۔ اور گلیمورگن کا ایک میچ ہو رہا تھا، کاؤنٹی کا میچ تھا، تو جس میں گریگ تھامس جو ہیں وہ گلیمورگن کے جو ہے فاسٹ بالر، وہ ان کو بالنگ کر رہے تھے، تو انہوں نے رچرڈس نے کئی گیندیں مس کی، تو اس پر جو ہے وہ گریگ تھامس نے کہا کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ گیند ہے، اس کا اتنا وزن ہے، اس کا کلر یہ ہے، اور اس طرح کی انہوں نے جملے جو ہے وہ کہے۔ تو ویو رچرڈس جو ہے اس کا جواب انہوں نے فوراً ہی دے دیا، لیکن زبان سے نہیں، اپنے بلے سے۔ انہوں نے جو گیند کرائی، انہوں نے جو چھکا مارا،
تو وہ گراؤنڈ سے باہر جا کے دریا کے پاس جا کے گیند گری، اور پھر رچرڈس نے یہی کہا، کہنے لگے اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اب گیند کہاں گئی ہے، جا کے ڈھونڈو۔ انگلینڈ کے فاسٹ بالر فریڈ ٹرومن کے ساتھ ایک عجیب و غریب صورتحال رہی۔ وہ حریف بیٹسمنوں کو تو اپنی فقرے بازی سے جو ہے وہ اپنے ٹارگٹ پہ لیتے تھے، لیکن ان کے جو اپنے ساتھی کھلاڑی تھے، انگلینڈ کے جو کھلاڑی تھے، ان کی اپنی ٹیم کے کھلاڑی تھے، وہ بھی ٹرومن کی جو فقرے بازی ہے اس سے نہیں بچ پاتے تھے۔ اور اس طرح کا ایک واقعہ جو ہے وہ ہوا تھا جب سلپ میں رامن سبا راؤ نے ٹرومین کی گیند پر جو ہے وہ کیچ ڈراپ کر دیا تھا، اور اس کے بعد جو جملہ ٹرومین نے کہا تھا وہ بڑا سخت اور ذو معنی تھا، اور اخلاقی حدود کو جو ہے وہ کراس کر گیا تھا۔ رومن سبا راؤ کے ساتھ انہوں نے جو جملے بازی کی تھی، اسی طرح کے بہت سارے واقعات ہیں، بلکہ جو ٹرومین کے جو واقعات ہیں اس پر باقاعدہ جو ہے وہ کتابیں بھی لکھی گئی ہیں، اور اس طرح کے واقعات یکجا کر کے جو ہے وہ ان کو کتابی شکل بھی دی جا چکی ہے۔ اچھا، جہاں تک سلیجنگ کا تعلق ہے تو اس میں یہ نہیں ہے کہ صرف کھلاڑی ہی اس میں انوالو ہوں، تماشائی بھی اس میں انوالو ہو جاتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف اسٹینڈ سے، انکلوژر سے جو ہے آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، کھلاڑی جو ہیں وہ اپنی کہنا چاہیے ناراضگی کہہ لیں، اپنی پسندیدگی کہہ لیں، اس طرح کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں اور فقرے بازی کس رہے ہوتے ہیں، جملے بازی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہاں ایک ایسے شخص کا ذکر کرنا ضروری ہے کہ جو اپنی کہنا چاہیے انفرادیت کی وجہ سے کرکٹ کی تاریخ میں امر ہو چکے ہیں۔ ان کا نام تھا اسٹیون ہیرلڈ گیسکوئن، لیکن کرکٹ کی دنیا میں وہ یابا کے نام سے مشہور تھے، اور یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب سر ڈان براڈمن بھی کرکٹ کھیلتے تھے، باڈی لائن سیریز بھی ہو رہی تھی۔ تو یہ جو یابا تھے یہ سڈنی میں رہتے تھے، اور سڈنی کرکٹ گراؤنڈ کی ایک ہل تھی، پہاڑی تھی، وہاں آ کر وہ بیٹھ جاتے تھے، میچ دیکھتے تھے، اور بہت ہی زبردست ان کا جو کرکٹ کی نالج تھی، سینس آف ہیومر تھا، وہ بہت ہی زبردست تھا، اور وہ بہت باریک بینی سے جو ہے وہ ہر کھلاڑی کو واچ کرتے تھے، اور اس کی کمزوری یا اس کی جو بھی کہنا چاہیے کہ اس طرح کی جب سچویشن ہوتی کہ جب وہ مشکل صورتحال سے دوچار ہوتا تھا کوئی بھی کھلاڑی، تو پیچھے سے ایک آواز آتی تھی۔ اچھا، اس زمانے میں جو سڈنی کرکٹ گراؤنڈ میں جب کرکٹ ہوتی تھی ٹیسٹ میچز، تو وہ بالکل ٹینس والا انداز ہوتا تھا، خاموش تماشائی ہوتے تھے، اتنا زیادہ شور شرابہ نہیں ہوتا تھا، اور ایسے میں یابا کی آواز جو ہے وہ گونجتی تھی، اور سب جو ہے وہ مطلب چونکتے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن سب اس چیز کے عادی ہو گئے تھے کہ یابا جو ہیں وہ کسی کو بخشتے نہیں ہیں۔ سر ڈان براڈمن بھی جو ہے ان کی فقرے بازی سے جو ہے وہ نہیں بچ پائے، امپائر نہیں بچ پائے، انگلینڈ کے جو کھلاڑی ہیں وہ نہیں بچ پائے۔ بعض جملے ان کے ایسے تھے کہ جو کہنا چاہیے کہ ان کو یہاں پر بتانا یا ان کا اس طرح ذکر کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن کرکٹ کی کتابوں میں ان کا باقاعدہ اس طرح کا ذکر موجود ہے۔ بہت ہی ذو معنی کہنا چاہیے وہ جملے جو ہے وہ کستے تھے، کسی بھی کھلاڑی کو انہوں نے بخشا نہیں، بہت مشہور رہے، اور جب ان کا انتقال ہوا تو آسٹریلوی کرکٹ کے اندر ان کی اپنی ایک حیثیت تھی، اور جب جو سڈنی کرکٹ گراؤنڈ کی رینوویشن ہوئی اس میں تبدیلیاں آئیں وقت کے ساتھ ساتھ، تو وہ پہاڑی ختم ہو گئی اور وہاں پہ وہ اسٹینڈ بن گیا، نشستیں لگا دی گئیں، تو وہاں ایک جگہ پر ان کا یابا کا جو مجسمہ ہے، کانسی کا مجسمہ، وہ وہاں پر ایک کہنا چاہیے کہ سیٹ پر باقاعدہ نصب کیا گیا ہے، جو آج بھی سب کی توجہ کا مرکز ہوتا ہے۔ جو بھی لوگ وہاں جاتے ہیں میچ دیکھنے کے لیے آسٹریلیا، تو وہ سڈنی میں ضرور اس مجسمے کی طرف جاتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، اس کے ساتھ تصویریں بناتے ہیں، اور اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں۔ تو ایک یہ یابا جو ہیں وہ بھی ایک کرکٹ کا ایک حصہ ہیں کہ جو جس کے کہنا چاہیے کہ بغیر سلیجنگ کی جو تاریخ ہے وہ مکمل نہیں ہے۔